बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। मेरा ये ख्याल था कि आज पाकिस्तान में जब तारीख बदलेगी, जब सूरज निकलेगा, दिन का उजाला होगा, तो शायद पाकिस्तान की किसी अदालत से जो कुछ मरीम नवाज़ ने कहा इसका बाकायदा नोटिस लिया जाएगा, लेकिन नोटिस नहीं लिया गया। एक खबर आई कि पाकिस्तान के अंदर जो जज ज़ेबा के साथ हुआ इसकी समाअत हुई है और जज ज़ेबा केस के अंदर इस्तदा की गई थी दूसरी तरफ से कि जनाब प्रोसिक्यूटर साहब ये कहते हैं कि भाई हमने इमरान खान को गिरफ्तार करना है क्योंकि उन्होंने जज ज़ेबा साहिबा की तौहीन की है और उन्हें इसकी सज़ा मिलनी चाहिए। माइट भी उन्होंने प्रोसिक्यूटर साहब ने गिरफ्तारी की जो वो बात कर रहे थे कि जनाब इनके वारंट गिरफ्तारी जो है जारी किए जाएँ। इमरान खान से भी कोई वीडियो जो है वो उन्होंने रिकवर करनी है या फिर उनको रगड़ा लगाना है या फिर ये इब्तदा है उस फस्तायत की जिसका ज़िक्र राना सनाउल्लाह, मरीम नवाज़, मरीम सफ़दर, जिस नाम से आप चाहें उन्हें पुकारें, वो करना चाहती हैं। नवाज़ शरीफ की जिस ख्वाहिश का इजहार मुतअद्दिद दफ़ा किया गया मुख्तलिफ़ चैनल्स के साथ, ताकतवर लोगों के साथ, इसकी तकमील के लिए सब कुछ करना है, लेकिन इसको मुस्तरद कर दिया जाता है। मैं कुछ मोटी मोटी चीज़ें आपके सामने रख देता हूं चूँकि खान साहब ने अपनी जो इस्तदा थी कि जनाब एक तो बीमारी है, ऑब्वियसली रिकवर कर रहे हैं, इसलिए हाज़ी से सस्ता जो है वो दिया जाए। देखिए, पहली बात तो आपको ये याद रखनी चाहिए कि डॉक्टर्स खान साहब को आराम का मशवरा क्यों दे रहे हैं। इसलिए दे रहे हैं कि उनकी टांग रिकवर नहीं करी। अगर आप जब भी जो भी वीडियोज़ उनके सामने आती हैं तो आप उन्हें देखें ना, तो वो प्लस्तर भी है और वो रिकवर नहीं कर रहे और आहिस्ता आहिस्ता रिकवरी जो है स्लोली एंड स्टडली चल रही है। और फिर फ्रैक्चर का जिक्र भी किया गया है अदालत में कि स्वेलिंग काफ़ी है और अभी तक वो स्वेलिंग कम नहीं हुई। अदालत ने इमरान खान को सीढ़ियाँ चढ़कर आने का नहीं कहा, वो कचहरी के बाहर आए, उनकी हाज़िरी लगाई जा सकती है, ये भी कहा गया। और इनका ख्याल ये है कि खान साहब जब बाहर आएंगे तो इनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा और इस वक्त वो बनी गाला में है और अगर हमने कोई एक्शन लेने की कोशिश की तो ये ना हो कि एक तहरीक, क्योंकि लाहौर शहर जो है ना वो तहरीकों के लिए बड़ा मशहूर है कि जो तहरीक लाहौर से स्टार्ट होती है फिर वो नहीं देखती सामने, चाहे अंग्रेज़ का साम्राज्य क्यों ना हो, सामने ईस्ट इंडिया कंपनी क्यों ना हो, सामने वक्त के बड़े बड़े जनरल्स डिक्टेटर्स क्यों ना हो, वो तहरीक फिर रुकती नहीं है, वो अपनी कामयाबी की तरफ जाती है। तो ये ख़तरा है कि अगर हमने लाहौर से गिरफ़्तारी का आगाज़ किया तो क्यों ना हम इमरान खान को बहाने से यहाँ बुलाएं और फिर हम उनको गिरफ़्तार कर लेंगे। तो ये एक काम किया गया। आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें वैसे उसी तरफ जा रही हैं। अब आप एक कंपैरिजन देख लें, मरीम नवाज़ ट्रस्ट डीड, मावनत की, नैब के कवानीन बदल कर किस तरह उनको रिलीफ दिया गया आपके सामने, इनके ख़ानदान के बाकी लोग रिलीफ किस तरह मिला आपके सामने। जज कहते हैं, अदारे कहते हैं कि जनाब हम कार्रवाई नहीं करना चाहते, कहानी ख़त्म कर ली जाती है। बिल्कुल हिस्ट्री रिपीट कर रही है। जिस तरह हुदैबिया पेपर मिल केस का मामला था, वक्त पर अगर दरख्वास्त या कर दी जाती, वो नहीं की गई तो केस हमेशा के लिए बंद हो गया। बाकी केसेस में अगर आप देख लें कि रिकॉर्ड गायब हो जाता है, चाहे वो ब्रॉडशीट का रिकॉर्ड हो, चाहे वो स्विस बैंक्स को ख़त लिखने का मामला हो, तय खाने में जो मटीरियल पड़ा हुआ है उसका मामला हो, वो रिकॉर्ड गायब हो जाता है। या बंदे गायब होते हैं या रिकॉर्ड गायब होता है। तो ये सब कुछ हो रहा है। और दूसरी तरफ खान साहब के ऊपर घड़ी का इल्ज़ाम लगाकर आपने क्या किया आपके सामने है। जज की तौहीन हुई, क्या किया आपके सामने है। अब ये पाकिस्तान में जो ट्रिपल स्टैंडर्ड्स है ना, इसका पोस्टमार्टम करने का वक्त आ गया कि निज़ाम किस किस्म की बदसलूकी कर रहा है पाकिस्तान की आवाम के साथ। फिर अब आ जाए कि जज ज़ेबा साहिबा के साथ जो कुछ हुआ, ठीक है, उसके ऊपर एक खान साहब खुद चल कर गए, लेकिन जो कुछ मरियम ने कहा, इल्ज़ाम लगाए हैं कि फैसलाबाद का एक बैरिस्टर, एक मेंबर प्रोविंशियल असम्बली और उसका दमाद, वो दमाद है किसी का, उसकी आपने बात कर दी। क्या कोई इसकी जस्टिफिकेशन या एक्सप्लेनेशन किसी से लेगा? वो जो कहते थे कि जनाब वो तो लाडला है, तो भाई लाडली से भी पूछो। क्या ये हाई कोर्ट बुलाकर पूछेगी वक्त के वज़ीर-ए-आज़म को कि कहाँ है वो पर्चा जिस पे आपने लिख कर दिया कि नवाज शरीफ वापस आ जाएगा? नवाज शरीफ वापस नहीं आया। क्या आपके खिलाफ कार्रवाई की जाए? और किस बुनियाद के ऊपर एक जो झूठा शख्स है जो मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म बनकर बैठा हुआ है, ये झूठ ही हुआ ना। बयान हल्फी दिया था कि आ जाएंगे, नहीं आए तो झूठ बोला आपने आपने अदालत के साथ झूठ बोला। तो ये है निज़ाम की कमज़ोरी। अब इस निज़ाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो है
किस तरह काम करना शुरू किया। और शौकत तरीन साहब के खिलाफ एक मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और बगावत की दफात भी इसमें शामिल की गई हैं। आपको याद होगा एक ऑडियो सामने आई, और ऑडियो किससे निकलवाई ये भी बहुत अहम नुक्ता है। और शौकत तरीन साहब कहते हुए नज़र आते हैं IMF के हवाले से। अच्छा, सबसे जो इंटरेस्टिंग पहलू है ना कि ये बातें अगर आप किसी की फ़ोन पर सुन रहे हों और आप उनको रिलीज़ कर दें तो ऑटोमेटिकली इसमें एक सनसनी आ जाती है कि यार वो क्या बातें कर रहे थे। ओहो, ये है ऑडियो जी कि ये दो अशखास हैं जिनकी प्राइवेट गुफ्तगू थी जिसे आपने पब्लिक किया, किसने किया ये भी एक बड़ा सवाल है। इसके ऊपर किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया, लेकिन गुफ्तगू क्या हो रही थी सबको ये परेशानी लग गई। अच्छा, ये गुफ्तगू प्राइवेट गुफ्तगू है और दो लोगों के दरमियान हो रही है। इस गुफ्तगू में और वो पॉलिसीज़ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हैं इसमें कोई फ़र्क नहीं था। IMF के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक मौक़िफ़ था, वही फ़ोन पे बात हो रही है। लेकिन आपने, चूँकि वो किसी की प्राइवेट गुफ्तगू थी और तासुर ये दिया कि जनाब कोई साजिश तैयार की जा रही थी, अब इस बुनियाद पर एक मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। शौकत तरीन साहब के ख़िलाफ़ मुकदमा पीका एक्ट के तहत दर्ज किया गया है और उनके खिलाफ मुकदमे का मुद्दई अरशद महमूद वल्द गुलाम सरवर है। शौकत तरीन पर मुकदमा उनकी सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो के हवाले से दर्ज किया गया है, जिसमें वो तैमूर सलीम झगड़ा और मोहसिन लगारी से शौकत तरीन गुफ्तगू कर रहे थे। और फिर आपको याद होगा कि शौकत तरीन साहब के हवाले से इससे पहले भी राना सनाउल्लाह साहब एक बयान दे चुके कि हम उनको गिरफ्तार करेंगे। जब आप पाकिस्तान की मईशत के हवाले से और अपनी पॉलिसीज़ कौम के सामने रखें और उसकी तैयारी कर रहे हो तो ये भी अब एक गुनाह मुल्क के अंदर ठहरा। आपने तो ऐसे हालात पाकिस्तान में मुशर्रफ के टाइम पे नहीं देखे। बहुत ज़्यादा पाबंदियां थी, जियो की पूरी बिल्डिंग को तबाह कर दिया गया इस्लामाबाद में। मुझे वो आज भी सीन याद हैं। शीशे तोड़े गए, किस तरह पुलिस अंदर दाखिल हुई, लाहौर के अंदर किस तरह लाठी चार्ज किया गया, शेल फेंके गए। मेरे सामने, मेरे पर भी बहुत दफ़ा पुलिस ने हमला किया लाहौर हाई कोर्ट के बाहर, तो सब कुछ देखा। लेकिन इस किस्म क्या कि भाई आप कोई बोल भी नहीं सकता, कोई अपने घर में बैठकर किसी की पॉलिसी को तनकीद का निशाना भी नहीं बनाएगा और आप उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। मुझे ऐसा ही लग रहा है आपके सामने हमने जो टेक्नोक्रेट हुकूमत और फिर कौमी हुकूमत की जो बातें कही थी ना, ये लोगों को तोड़ने की कोशिशें की जा रही हैं। पहली बात शेख रशीद साहब ने कही और वो ये कहते थे कि एक नई पार्टी पेट्रियाट बनाने की कोशिश की जा रही है और उसमें कहा यह जा रहा है कि आप इमरान खान को छोड़ें और उसमें शामिल हों और उसको लीड करें। अगर शेख रशीद साहब कहते मैं नहीं लीड करता तो फिर क्या हुआ उनके साथ, आपके सामने है। तौहीन ज़रदारी और तौहीन बिलावल के अंदर आपने उन पर मुकदमा दर्ज किए, उनके घर में दाखिल हुए और फिर जो कहानी है वो रोज़ाना की बुनियाद पर रिपोर्ट होती है और फिर आप उनको मौका भी नहीं दे रहे कि वो प्रिजाइडिंग अफसर के सामने पेश हो सके, लिहाजा उन्होंने जेल में से ही एक ख़त लिखा है। ये सब कुछ इसलिए किया जा रहा है कि ऐसे किरदारों पर प्रेशर बढ़ाएं, तोड़कर किसी पार्टी में शामिल किया जा सके। मुझे कम अज़ कम ऐसा लगता है और ये मेरी असेसमेंट है और मेरा तज्जिया है। अब व्यूअर्स आपको ये बताएं कि इलेक्शन कमीशन से मुतल्लिक जो बयान था, फवाद चौधरी साहब भी अदालत में पेश हुए हैं। और व्यूअर्स जो फवाद चौधरी साहब के केस में अदालती कार्रवाई थी वो मैं आपके सामने रख देता हूं ताकि आप इन्फॉर्मेशन से भी जुड़े रहें इस केस के अंदर जो कुछ इस वक्त हो रहा है अदालत में। और फिर लंदन में बिहाइंड क्लोज डोर डॉक्यूमेंट्री की स्क्रीनिंग हुई है, लोगों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी, वो विजुअल्स में आपको दिखाऊंगा। और इस वक्त इस डॉक्यूमेंट्री की क्या पोजीशन है, अरशद शरीफ के पार्ट के ऊपर लोगों का क्या कहना था, और फिर जो सबसे अहम अरशद शरीफ शहीद के हवाले से सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में जो कार्रवाई हुई, और फिर दो किरदार JIT के अदालत में क्यों नहीं आए और सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का इस हवाले से क्या कहना था, ये भी हम आपको बताएंगे। लेकिन व्यूअर्स सबसे पहले आपको बता दें कि फवाद चौधरी साहब अदालत में पेश हुए, जज ने इस्तफसार किया कि 14 दिन गुजर गए, आपने चालान अभी तक क्यों जमा नहीं करवाया। और फिर इसके बाद 3 मार्च के बाद की तारीख की दरख्वास्त की गई है और फिर वो ये कहते हैं कि अगर आप नहीं देते तो फिर हम इस्तिस्ना की दरख्वास्त जो है दायर ना करें, अगर आप दे देंगे तो फिर हम दायर नहीं करेंगे। लेकिन तफ्तीशी अफसर से इसे मंसूब कर दिया गया, यानी रगड़ा लगाना है। फवाद चौधरी साहब ना बाज नहीं आए। फवाद चौधरी साहब ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के लोगों को फिर एक आईना दिखाया। जो मैं बात कर रहा था ना कि आईना दिखाना बहरूपियों को बहुत ज़रूरी है, और फवाद चौधरी साहब ने तमाम लोगों को दोबारा मुंशी करार दिया और फिर इसके ऊपर भी मीडिया, एक मखसूस मीडिया हाउस जो है वो कुछ बातें कर रहा है। व्यूअर्स आपको ही बताएं कि आप इस किस्म के हथकंडे अगर आप अपना कर ये समझते हैं कि इससे आपकी जीत हो जाएगी, जीत नहीं होगी। ये कहीं ना कहीं रिकॉर्ड हो रहा है।
اور جب کسی کی باری آئے گی نا تو پھر لوگ آپ سے بدلا لیں گے۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ عمران خان صاحب ارشد شریف اور لندن کی خبر پہ جانے سے پہلے انہوں نے کچھ باتیں کہی، ان کی ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں ایک تو انہوں نے پاکستان کی عدالتوں کے حوالے سے وکلا کو متحرک رہنے کے لیے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف، جو انصاف لائرز ونگ ہے، متحرک ہو، لوگوں سے بات کرے، وکیلوں کو بتائے کہ عدالتوں میں کس قسم کی سخت کارروائی ہے، کیونکہ تمام کارروائیاں اب ہمیں عدالتوں کے اندر ہی نظر آئیں گی، چاہے وہ خان صاحب کی گرفتاری ہو یا ریلیف لینے کا معاملہ ہو۔ اسی لیے خان صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ تمام جو وکلا ہیں، لائرز، اپنی موومنٹ کا باقاعدہ طور پر آغاز کرتے ہیں۔ ویسے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ خان صاحب یہ کہتے ہیں روس کے حوالے سے کہ جنرل باجوہ بار بار یہ کہتے رہے کہ آپ نے روس کے حوالے سے بیان نہیں دینا، یعنی ان کے حق میں نہیں بلکہ یوکرین والا جو معاملہ ہے اس کے اوپر آپ اپنی مذمت کریں۔ میرے پاس انفارمیشن بہت پہلے بھی یہ تھی کہ جنرل باجوہ صاحب نے ایک صاحب سے پوچھا کہ یہ روس کیوں جا رہا ہے، تو آگے سے صاحب نے جواب دیا کہ سر مجھے معلوم نہیں ہے۔ تو جنرل باجوہ اس قسم کی حرکتیں کرتے تھے، یعنی جس عہدے پر وہ موجود تھے اس کا اوبویسلی ایک ڈیکورم ہے، لیکن جس شخصیت سے یہ پوچھا گیا وہ شخصیت اور ان کے عہدے میں بڑا فرق تھا، لیکن انہوں نے سوال پوچھا کہ مجھے کوئی رپورٹ جو ہے وہ مل جائے گی، کیونکہ یہ شخص عمران خان کے ساتھ ہر وقت رہتا ہے۔ لیکن انہوں نے اپنے طور پہ یہ بات پوچھنے کی جو کوشش کی یا جو اٹیمپٹ تھی، جو بات کہلوانا چاہتے تھے، اس سے ایسا لگتا ہے کہ وہ ایک بیانیہ پہلے سے بنا رہے تھے، اور بعد میں آج جو خان صاحب نے یہ بات کہی اس سے صاف ظاہر ہو گیا کہ وہ کیا بات جو ہے وہ کہنا چاہ رہے تھے کہ یوکرین، روس اور پھر امریکہ کو جا کر آپ جو ہے خوش کریں کہ جناب ہم تو آپ کے ساتھ ہیں، لیکن دیکھیں ملک کا جو وزیر اعظم ہے وہ کسی اور کے ساتھ ہے۔ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہماری خارجہ پالیسی آزاد نہیں ہے، خارجہ پالیسی کسی کو خوش کرنے کے لیے نہیں ہونی چاہیے۔ آزاد خارجہ پالیسی کا مطلب عوام کے مفادات کو تحفظ دینا، لیکن ہم نے امریکہ کو خوش کرنے اور ڈالرز کے لیے جنگ میں حصہ لیا، دوسروں کی جنگ میں 80,000 جانیں ہم نے قربان کر دی۔ میری لندن میں ایک دوست سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے متعدد دفعہ پرویز مشرف صاحب کے انٹرویوز کیے، اور بہت قریبی تھے پرویز مشرف صاحب کے۔ ہوتا ہی ہے کہ جب یہ جتنے بھی آپ کے حکمران جب دیار غیر میں آ کر بس جاتے ہیں نا، تو پھر میڈیا کے ذریعے یہ اپنا موقف جو ہے پاکستان کی عوام تک پہنچاتے ہیں۔ جیسے نواز شریف صاحب کی ایک پورے کا پورا ایک یہاں پہ ایک سیٹ اپ موجود ہے، کچھ صحافیوں کو صرف اندر ایکسیس ہوتا ہے، وہ جمعے کے روز بھی جاتے ہیں، وہاں پہ کھانے چلتے ہیں، بہت ایکسٹینسو ڈیٹیلز جو ہیں اس کی موجود ہیں۔ مشرف صاحب نے ان کو یہ بتایا، اور چونکہ سوال یہ تھا کہ آپ نے کیوں جنگ میں آپ کسی کا حصہ بنے، انہوں نے کہا کہ یار میری آپ بات سنیں، یہ سب چیزیں میرے کنٹرول میں نہیں تھی، اور یہ اتنا آسان نہیں تھا جو آپ باتیں کر رہے ہیں، اور اگر ہم یہ نہ کرتے تو ہم کیا کرتے، اور دوسری بات ڈالرز مل رہے تھے۔ یہ کیٹیگوریکلی مشرف صاحب اب اس دنیا میں نہیں ہیں، لیکن یہ بات انہیں کہی گئی کہ ڈالرز مل رہے تھے، تو ہمارے پاس تو پلے کچھ بھی نہیں تھا، ایک دیوالیہ اکانومی کا نکل چکا تھا، پلے کچھ بھی نہیں ہے، تو ہم اور کیا کرتے۔ یعنی پاکستان کے اندر ڈکٹیٹرز آ جائیں، وہ کہتے ہیں کہ سویلین حکومتیں کچھ نہیں کرتی، سویلینز آ جائیں تو آپس میں لڑتے رہتے ہیں، تو یہی کچھ ہو رہا ہے۔ ویورز آپ کو یہ بتائیں کہ لندن کے اندر بیہائنڈ کلوز ڈور کی سکریننگ ہوئی ہے، اور بیہائنڈ کلوز ڈور کے اندر یہ سیکنڈ سکریننگ تھی جس میں مرتضیٰ مہدی اور پھر مائیکل آسولڈ جو ہیں، جو اس کے ڈائریکٹر اور پروڈیوسرز ہیں، وہ جاپان سے شامل تھے، اور لوگوں نے بہت ہی زبردست قسم کا اپنا فیڈ بیک دیا۔ میں وہاں پر موجود تھا، اور فائنینشیل ٹائم سے لوگ آئے ہوئے تھے، اس کے علاوہ گارڈین سے لوگ آئے ہوئے تھے، انٹرنیشنل میڈیا وہاں پر موجود تھا، اور پھر بہت سارے پاکستانی بھی وہاں پر پہنچے ہوئے تھے۔ کراچی سے کچھ لوگ آئے تھے جنہوں نے یہ ڈاکومنٹری دیکھی، اور پھر وہاں پر بہت ساری جو غلط فہمیاں تھیں اس ڈاکومنٹری کے حوالے سے وہ بھی دور کی گئی۔ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید اس بنیاد پر، اس ڈاکومنٹری کی بنیاد پر ارشد شریف شہید کو جو ہے وہاں پر یعنی کینیا میں قتل کر دیا گیا، اور پھر بعض لوگوں نے یہاں تک کہہ دیا، یعنی کلیم کیا، مبشر لقمان صاحب ان میں سب سے ٹاپ پہ تھے، کہ وہ ڈاکومنٹری میرے پاس پڑی ہوئی ہے۔ آئی وش کہ اف ہی واز ہیئر ان لنڈن، تو ہم پھر اس کو باقاعدہ یہاں پر سو بھی کرتے اور اس سے پوچھتے کہ جناب آپ نے یہ جو بات کہی ہے، یہ بات کیا سچی ہے یا جھوٹی ہے۔
لیکن وہ بات کرتے ہوئے نظر آئے. تو بہت سارے سوالات کے جواب بھی وہاں پہ ملے. یعنی فائنینشیل ٹائمز کا جو رپورٹر آیا ہوا تھا اس نے جان بوجھ کر ابراج گروپ کا سوال کیا کہ آپ نے خان صاحب کا انٹرویو کیا پرائم منسٹر کا, تو آپ نے ابراج گروپ کی کیوں بات نہیں کی. اور پھر اس کا جواب بھی دیا گیا کہ یہ ڈاکومنٹری, چونکہ لوگ آ کر نا یہ ثابت کرنا چاہتے کہ شاید یہ پی ٹی آئی فنڈیڈ ہے, لیکن اگر آپ اس کو دیکھیں گے انشاءاللہ آن لائن اسٹریمنگ پلیٹ فارمز کے اوپر بہت جلدی آ رہی ہے, ایک سرپرائز اس حوالے سے بھی تیار ہے. then you will see that it has nothing to do with any political party of the Pakistan. It is all about the money laundering in different countries and how different dynasties and political families are involved in this, اور وہ کس طرح بڑی بڑی امپائرز دنیا میں بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں. تو انشاءاللہ ایک بڑا زبردست قسم کا فیڈ بیک ملا, اور آپ دیکھیں گے کہ ارشد شریف کس طرح خوبصورتی سے اس ڈاکومنٹری میں بولتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اپنے اسی کمرے سے, وہی کتابیں, وہی قصے, اور وہ آپ کو ایک لطف آئے گا سن کر. اور ارشد کی جو ذات ہے اور ان کی پرسنالٹی ہے, ایک نئی شکل آپ کو اس میں نظر آئے گی. ویئرز آپ کو یہ بتائیں کہ ارشد شریف کے جانے کے بعد, یعنی یہاں پر ہوتا ہی ہے نا کہ کوئی شخص دنیا سے چلا جاتا ہے تو ہمیں دنیا میں اس کی قدر نہیں ہوتی, چاہے وہ رشتے ہوں, چاہے پولیٹیشینز ہوں, چاہے کوئی بھی جس نے اپنا کنٹریبیوشن سوسائٹی میں کیا ہو. اس کے جانے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنا بڑا آدمی تھا, اور پھر آپ اس کی بڑائی کے قصے لوگوں کو سناتے ہیں. آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر سماعت ہوئی ہے ارشد شریف شہید کے کیس کی. سپریم کورٹ آف پاکستان کا 5 رکنی بینچ ارشد شریف قتل کیس کی سماعت کر رہا ہے. اور ویورز آپ کو بتائیں کہ آج جے آئی ٹی کے سربراہ عدالت میں پیش ہوتے ہیں, اور انہوں نے یہ بیان دیا کہ کینیا نے شواہد تک رسائی نہیں دی, اور ارشد شریف قتل کے حوالے سے کینیا سے کوئی ٹھوس مواد بھی ہمیں نہیں مل سکا. جسٹس مظاہر نقوی کا کہنا تھا کہ جو کام آپ کے ذمہ لگایا تھا وہ ہوا یا نہیں ہوا. کینیا سے قتل کے متعلق کوئی مواد ملا ہے یا نہیں ملا. سربراہ جے آئی ٹی اویس احمد نے بتایا کہ کینیا میں حکام سے میری ملاقاتیں ہوئی. جسٹس مظاہر نقوی نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مجھے آپ کہانیاں نہ سنائیں, آپ کو شاید یہ بات سمجھ نہیں آ رہی. سربراہ جے آئی ٹی اویس احمد نے پھر کہا کہ کینیا نے شواہد تک ہمیں رسائی نہیں دی, اور ارشد شریف قتل کے حوالے سے کینیا سے کوئی ٹھوس مواد ہمیں نہیں مل سکا. جسٹس مظاہر نقوی نے یہ بھی کہا کہ شواہد کی بات تو ٹرائل کے سامنے آئے گی, مواد کیا جمع کیا گیا آج یہ پہلا اور بنیادی سوال ہے. جسٹس اعجاز الحسن نے پوچھا کہ ارشد شریف کا موبائل اور دیگر سامان کہاں ہے. اس پر سربراہ جے آئی ٹی نے بتایا کہ ارشد شریف کا موبائل اور آئی پیڈ کینیا کے آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کے پاس ہے, باقی سامان موصول ہو چکا. جسٹس مظاہر نقوی نے استفسار کیا کہ جے آئی ٹی کے ارکان کہاں ہیں. سربراہ جے آئی ٹی اویس احمد نے بتایا کہ 3 ارکان اس وقت عدالت میں موجود ہیں. اس پر جسٹس مظاہر نقوی نے کہا کہ باقی ارکان کیوں نہیں آئے, کیا تفتیشی ٹیم کا کام نہیں کہ عدالت کے سامنے پیش ہو. ویورز ایسا لگتا ہے کہ یہ 2 لوگ جو پیش نہیں ہوئے یہ وہی ہیں جن کا تعلق پاکستان کے اداروں سے ہے. چیف جسٹس عمر عطا بندیال یہ بھی کہتے ہیں کہ ارشد شریف قتل کیس کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ کس نے پبلک کی, پتہ کریں کہ فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ پبلک کرنے کے پیچھے اصل کون تھا اور کون ملوث ہے اس پورے کھیل کے اندر. ارشد شریف قتل کیس کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ بغیر تصدیق کے پبلک کر دی گئی. کیا کسی نے فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ جان بوجھ کے پبلک کی کہ اس سے متعلق پاکستان میں تحقیقات میں غلطیاں ہوئی ہیں؟ آپ کو یاد ہوگا ویورز کہ ایک رپورٹ آئی, تصویریں آئی, ارشد شریف شہید کو کس بری طرح تشدد کا نشانہ بنایا گیا, وہ تمام تصویریں پبلک کر دی گئی. اور اس وقت یہ بنیادی سوال تھا کہ اس ماں پر کیا گزری ہوگی جس نے اپنے بیٹے کی تشدد زدہ تصویریں دیکھی, اور پاکستان کے میڈیا نے بڑی دلیری کے ساتھ ان تصویروں کو چلایا. ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے یہ بھی کہا کہ کینیا نے ارشد شریف قتل کی تحقیقات میں ہمارے ساتھ تعاون نہیں کیا. جسٹس اعجاز الحسن نے استفسار کیا کہ اگر کسی ملک سے آپ کے تعلقات بہت اچھے نہ ہوں تو تحقیقات کے لیے تعاون کیسے حاصل کیا جاتا ہے. چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ کینیا ایک آزاد ملک اور ہمارے دائرہ اختیار سے باہر ہے. جو بھی حالات ہوں دوسرے ملک کے بارے میں احترام سے بات کریں. عدالت جاننا چاہتی ہے کہ اسپیشل جے آئی ٹی نے اب تک کیا اس کیس کے اندر جو شواہد ہیں وہ اکٹھے کیے یا نہیں کیے, اور معاملہ کہاں تک پہنچا ہے. اسپیشل جے آئی ٹی کا آئندہ کا لائحہ عمل کیا ہوگا اور کیا حکمت عملی اپنائی جائے گی. فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ آنے سے اب تک کچھ ایسا ہوا کہ کینیا اب تعاون نہیں کر رہا. چیف جسٹس
और पाकिस्तान ये भी कहते हैं क्योंकि क्या पता कि एक रिपोर्ट सामने आई या जितनी भी डेवलपमेंट्स हुई हैं कीनिया की हुकूमत ने या वहाँ की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने ये बेहतर समझा हो कि भाई हमने अब किसी किस्म का ताउन नहीं करना, जो हमने पहले दिन बयान दे दिया, जितनी रिपोर्ट्स मंजर आम पर आई, इसके अलावा अब बात आगे नहीं बढ़ेगी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ये कहते हैं कि अरशद शरीफ कत्ल का कबल अज़ वक्त किसी पर इल्ज़ाम आयद नहीं कर सकते। फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट आने से अब तक कुछ ऐसा हुआ कि कीनिया अब ताउन नहीं कर रहा। सुप्रीम कोर्ट अरशद शरीफ कत्ल की तहकीकात की सरबराही नहीं कर रही। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर का कहना था कि दफ्तर खारजा को कीनिया की वजारत खारजा ने ताउन की यकीन दहानी कराई। यकीन दहानी के बावजूद कीनिया में स्पेशल JIT को क्यों जाने नहीं दिया गया। जस्टिस एजाजुल एहसन का यह भी कहना था कि अरशद शरीफ कत्ल के 3 जाविये हैं। अरशद शरीफ को पाकिस्तान से भागने पर किसने मजबूर किया। अरशद शरीफ के खिलाफ मुल्क भर में मुकदमात किसने दर्ज कराए। अरशद शरीफ को ऐसा क्या दिखाया गया कि वो मुल्क से चले गए, और कड़ियां जोड़ेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा कि अरशद शरीफ से जान कौन छुड़वाना चाहता था। जस्टिस मज़ाहिर नकवी का यह भी कहना था कि कीनिया की पुलिस जिस कहानी पर तहकीकात कर रही है वो काबिल कबूल नहीं है। अरशद शरीफ कत्ल पर JIT बनाने की यही वजह थी कि उन तमाम हालात का जायजा लिया जा सके जिसमें अरशद शरीफ पाकिस्तान को छोड़कर गए। कीनिया पर सफारती ज़राए से दबाव डाल रहे हैं, ये कहा गया एडिशनल अटॉर्नी जनरल की तरफ से, और वो ये भी कहते हैं कि अरशद शरीफ पर मुकदमात दर्ज करवाने से भी तफ्तीश कर रहे हैं कि वो कौन सी ताकतें थी जिन्होंने अरशद शरीफ पर मुकदमात दर्ज करवाए। अब बहुत ही आसान सी बात है, अगर उन तमाम मुकदमों में जो मुद्दईयत है आप उसको चेक करें और फिर उन लोगों के नाम और उनके किरदार जिनके उनसे राब्ते थे, उनके फ़ोन्स को चेक करें तो आपको मालूम हो जाएगा कि वो कौन लोग थे जिन्होंने मरहूम शहीद अरशद शरीफ के साथ ये सब कुछ किया। बाद सरकारी अफसरान के नाम आए, ये भी उन्होंने कहा कि इनसे भी तफ्तीश की गई, लेकिन व्यूअर्स मसला यहाँ पर ये है कि JIT आकर अदालत में क्यों नहीं बताती कि तफ्तीश कहाँ तक पहुँची है। ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान भी बैठ जाती है, उठ जाती है, ताकि लोगों के सामने एक बयानिया बन सके कि जनाब देखें हमने तो अरशद शरीफ के कत्ल के ऊपर 5 रुकनी बेंच पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत दा बना छड़िया, लेकिन अब ये हालात हैं कि हमारे साथ पाकिस्तान की हुकूमत ताउन नहीं कर रही। कुछ और ताकतें हैं जो नज़र नहीं आती, लेकिन ये भी ताउन जो है वो नहीं कर रही। व्यूअर्स आपको ये बताएं कि अरशद शरीफ पर मुकदमात के पीछे कौन था, अभी कुछ नहीं कह सकते, ये भी कहा गया। अरशद शरीफ की ट्वीट्स और प्रोग्राम्स का जायज़ा लिया जा रहा है। कीनिया के हुकाम ने ताउन की यकीन दहानी कराई, लेकिन जाए वकुआ से हमें कुछ नहीं मिलना तो बहुत दूर की बात है, हमें एक्सेस भी नहीं दिया गया। अब सबसे बड़ा मसला यहाँ पर यह है जो बात कही गई है, आपने पाकिस्तान के अंदर ना जो इंडिपेंडेंट जो जर्नलिस्ट हैं, जिसमें इकरार ही वेंट देयर ARY से, और इसके अलावा अगर उसे जो गोलियों के खोल अगर मिल सकते हैं, BBC हैज़ एक्सटेंसिवली रिपोर्टेड, द लोकल मीडिया जो कीनिया का है उसने बहुत एक्सटेंसिवली उसे रिपोर्ट किया, तो फिर हमारी जो JIT मुल्कों के ताल्लुकात हैं, स्पेशल बताया गया कि जनाब हम आ रहे हैं, हम पहुंच गए हैं, प्रोटोकॉल मिल रहा है, तो आपको जाए वकुआ तक एक्सेस क्यों नहीं दिया गया जो पहले लोग गए थे। ये एक इंतहाई अहम सवाल है। और फिर जस्टिस मज़ाहिर नकवी साहब ये भी कहते हैं कि अदालत के साथ खेल ना खेलें, पहला मरहला तो यही था कि आप जाकर शवाहिद इकट्ठे करें, और ये पहला मरहला जो है वो मुकम्मल नहीं हो सका। क्या JIT कीनिया और UAE में तफरी करने गई थी, ये भी कहा गया अदालत की तरफ से। और फिर जस्टिस एजाजुल एहसन ने पूछा कि इस मामले पर अक़वाम मुत्तहिदा से क्यों मदद नहीं ली जा रही। एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब का जवाब बहुत ही मुज़ायका खेज़ है, और उन्होंने क्या जवाब दिया, ये वही जवाब था उसी तरह का जब इन लोगों से, यानी अटॉर्नी जनरल जो है, एडिशनल अटॉर्नी जनरल या अटॉर्नी जनरल का जो ऑफिस होता है वो हुकूमत की तर्जुमानी करता है। जब आप उनसे तोशाखाना की बात करें ना, तो ये कहते हैं खबरदार, अगर हमने ये इंफॉर्मेशन रिलीज की तो हमारे दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात ख़राब हो जाएंगे। अरे भाई, तुम इमरान खान की घड़ी, खाना काबा वाली घड़ी, उसके इतने चर्चे करते हो, एक दोस्त मुल्क ने क्या किया, एक तोहफा दिया, उसे बेच दिया, वो भी तो आपके मुल्क का वज़ीर आज़म था ना। छोड़ दें कि एक सियासतदान था, आपका मुखालिफ था, लेकिन आपने पाकिस्तान का क्या सोचा? आपने तो ताकुब किया, आपने उन लोगों के इंटरव्यूज़ करवाए, उन लोगों के ऐसे इंटरव्यूज़ करवाए, रसीदें निकलवाई, पाकिस्तान में इस्लामाबाद के अंदर वो मकाम तक दिखा दिया जहां पर वो घड़ी बेची गई। तो ऐसी बातें मत करें, क्योंकि ये वही जुमला है जो आज अटॉर्नी जनरल ने अरशद शरीफ के केस में कहा कि अगर हमने ऐसा किया तो हमारा कीनिया से जो दोस्त मुल्क है
تعلقات خراب ہو سکتے ہیں. اچھا دوست ملک ہے. اگر آپ کے ملک کے اندر آزادی صحافت کے نام پر ایک شخص کو ملک چھوڑنے پر مجبور کر دیا جاتا ہے کہ اس کی زبان بندی کر دو یا اسے بند کر دو یا اسے ہمیشہ کے لیے سلا دو, اور وہ چلا جاتا ہے, اور آپ اس کے بارے میں اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں اور موقف اختیار کرتے ہیں کہ بھئی ہم ارشد شریف کے بارے میں کینیا سے اقوام متحدہ میں نہیں جائیں گے کیونکہ ہمارا جو دوست ملک ہے وہ ناراض ہو جائے گا, ہر عالمی فورم پر وہ پاکستان کی حمایت کرتا ہے, اور ایسا اقدام نہیں کرنا چاہتے کہ جو دو طرفہ اور عالمی تعاون کھو دے. بہت ٹھیک ہے, نہ کریں, لیکن یہ تو بتا دیں نا قوم کو کہ عدالت کے سامنے جب آپ یہ موقف رکھتے ہیں کہ ہمارے سے وہ تعاون نہیں کر رہے, اور وہ تعاون کیوں نہیں کر رہے. چیف جسٹس صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ جے آئی ٹی کو خود دیکھنا ہوگا کہ اگر آگے انہیں کیسے چلنا ہے. ارشد شریف کے اخراجات کون اور کیوں برداشت کر رہا تھا, کس کے کہنے پر اخراجات اٹھائے جا رہے تھے, سامنے کیوں نہیں آیا. کئی ممالک کے شہریوں کا کیس ضلعی عدلیہ میں ہو تو ہمیں خط لکھا جاتا ہے. پاکستانی سفارت خانہ بھی نیروبی میں وکلاء اور صحافیوں سے مدد لے. کینیا نے کیا تحقیقات کی ہیں, رپورٹ حاصل کرنے کی کوشش کریں کہ اس میں کیسے آگے بڑھا جا سکتا ہے. 1 ماہ میں مکمل رپورٹ دیں. کینیا میں وکیل کریں, اپنے قانونی حقوق کی معلومات لیں, جو کرنا ہے کریں, لیکن حقائق تک ضرور پہنچا جائے. اور پھر کوئی مارچ کی تاریخ دے کر اس کیس کو ملتوی کر دیا گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اگلی سماعت میں کیا ہوتا ہے, لیکن ایسا لگتا ہے کہ ایک شخص سچ کے لیے اپنی جان گنوا دیتا ہے, قربان ہو جاتا ہے وفا کے راستوں پر, لیکن کوئی بھی اسے انصاف دینے کے لیے تیار نہیں ہے. کل کسی دوست نے لکھا تھا, کمنٹ کیا تھا, اور انہوں نے یہ کہا کہ آپ کی گفتگو سنی تو ہمیں ایسا لگا کہ آپ نے آج اپنا تجزیہ پیش نہیں کیا. ان کا اشارہ انور مقصود صاحب کی گفتگو کی طرف تھا کہ بھئی آپ کسی کی گفتگو اپنے پلیٹ فارم پہ کیوں کرتے ہیں. دوستو یاد رکھیں کہ یہ دانشور جو بزرگ ہیں, ان کی یہ باتیں جب آپ پر اثر کرتی ہیں, معاشرے میں ایسے کردار جو معاشرے کے بہروپیوں کو آئینہ دکھاتے ہیں, تو ان کی باتوں کو ملٹی پلائی کرنا چاہیے. جب آپ ملٹی پلائی کریں گے تو اوبیسلی پھر تحریک بنے گی. ابھی آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے فیض بننا ہے, آپ نے مقصود بننا ہے, آپ نے دلیل بننا ہے, آپ نے تحریک بننا ہے, آپ نے کیا بننا ہے. پاکستان کے اندر ہر شخص کو فیض بننا چاہیے. ہر شخص کو انور مقصود صاحب جیسا جو ایک انداز ہے, نہ صرف اس کو سنیں بلکہ اس کو ملٹی پلائی کریں. اور جاتے جاتے صرف میں ایک بات کہوں گا کہ ضیاء محی الدین صاحب بھی اب اس دنیا میں نہیں رہے. پہلے امجد اسلام امجد, جن کے ساتھ میری بڑی ایک لمبی نشستیں لندن میں ہوتی رہی جب وہ لندن آتے, اور ایک بہت ہی پیار کا تعلق, بہت ہی ہمبل انسان. پہلے ان کی خبر آئی, اس سے پہلے اور آج جو ہے ضیاء محی الدین صاحب کی خبر آ گئی. اٹس ریئلی سیڈ. اچھے لوگ جو ہیں وہ ہمیشہ چھوڑ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. بہت کچھ سیکھنے کو ان سے ملا, ضیاء محی الدین صاحب سے, اور ان کی کہی ہوئی باتیں ایک کتاب سے کم نہیں تھی, اکیڈمی سے کم نہیں تھی. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. ویڈیو جی آج کا ہمارا شو تھا, اپنے کمنٹس بھیجیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.